2017 में डिस्क्वालीफाई हो रहा था, इसी जगह से इंडिया का अटैक सामने आ रहा था और आज फिर नून लीग की हुकूमत में इंडिया जो है अटैक का सोच रहा है। क्या वजह है, ये कड़ियाँ क्यों मिलती हैं इस तरह से? देखें, उनके कारोबारी जो हैं अपना बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट उनके हैं। उनको आपको पता ही है, मोदी साहब उनके ज़ाती फंक्शन पर बग़ैर वीज़े के और अपना लाओ लश्कर लेकर आते हैं उनके दौर में, और फिर उनके जो हैं कारोबारी जो शरीक कार होते हैं वो यहाँ आते हैं और बाकायदा उनको जो है उनके फर्जंद अर्जुमंद लेके जाते हैं। तो वो उनके ज़ाती ताल्लुकात माशाल्लाह इस कदर हैं कि वो शादियों में भी दावतें होती हैं। तो ये अपना कारोबारी जब तबकाती जो वो है वो उनका ज़्यादा इंटरेस्ट जो है मलहूज़ रखते हैं मुल्की मफाद के मुकाबले में। तो अगर उनका ये वतीरा है जो हमने देखा है, जिस तरीके से धरती माँ को लूटा है, जिस तरीके से उन्होंने ऑफशोर कंपनीज बनाई हैं वहाँ, जिस तरीके से उन्होंने पार्क लेन व्यू के जो दुनिया के महंगे तरीन फ्लैट्स हैं उनमें रहते हैं और उसकी ट्रेल नहीं देते हैं, और जिस तरीके से वन हाइड पार्क 50 मिलियन पाउंड में बेचा जाता है, एक उनके फर्जंद अर्जुमंद बेचते हैं, और जिस तरह से उदैबिया पेपर मिल बनती है, और जिस तरह से काजी फैमिली के अकाउंट्स में जो है लेयरिंग करके पैसा घुमाते फिराते हैं, और जिस तरीके से फिर इकोनॉमिक पैकेज देकर उसको राइट ऑफ करवा के वाइट करते हैं, ये सारी चीज़ें कौम के और मुल्क के सामने हैं। भले आप कहेंगे जी बरी होते चले गए हैं, तो बरीयत करते ही इसलिए हैं कि वो एक डील जो उन्होंने मोहतरम नवाज शरीफ साहब ने लंदन में की थी, जब उनको जो है खैर से बाजवा साहब अपनी एक्सटेंशन के लिए तशरीफ़ ले गए थे, तो उन्हीं के साथ डील का आज शाखसाना है। वहाँ बजाय इसके कि पाकिस्तानी एम्बेसडर जो है वो मोहतरम नवाज शरीफ साहब को गिरफ़्तार करके डिपोर्ट करता, क्योंकि वो अदालती मफरूर थे और उनके परपिचुअल वारंट्स ऑफ अरेस्ट निकले हुए थे, उनको रेड कार्पेट दे के हीथ्रो एयरपोर्ट पर बिठाया गया, और फिर इस्लामाबाद की एयरपोर्ट पर जो है जब यहाँ तशरीफ़ लाए तो माशाल्लाह बायोमेट्रिक मशीन चल के जाती है, और उसके बाद एक एक करके उनको जो है बरी किया जाता है, सारे खानवादे को, सारे टब्बर को बरी करके और पवित्र कर दिया जाता है। तो ये खोसा साहब ये बताइएगा कि 2019 में जब अभिनंदन को चाय पिलाई गई यहाँ पे, अभिनंदन साहब को, खान साहब की हुकूमत थी, खान साहब ने कहा कि अगर इंडिया सोचेगा तो हम सोचने का मौका नहीं देंगे, हम डायरेक्ट जो है उनको जवाब देंगे। अभी तक कल का उनका मीडिया, उनके सियासतदान, पॉलिटिक्स, वो पाकिस्तान के ऊपर लफ्ज़ों के अटैक कर रहे हैं, पाकिस्तान को दहशतगर्द बना रहे हैं। हमारी हुकूमत क्यों नहीं जवाब दे रही उनके इस सारे प्रोपेगेंडे के खिलाफ? इसलिए कि हुकूमत जब आवाम की तायीद के बिना हुकूमत बनी हो तो फिर वो हुकूमत बहुत कमज़ोर होती है। अभी तो वो गिड़गिड़ा के अपना ये जो है अपने साथियों को या मिडल ईस्ट को या सऊदी अरब को या अमेरिका को वो जो है कोशिश करेंगे कि हिंदुस्तान इससे आगे न बढ़े, क्योंकि हिंदुस्तान ने कहा है कि 26 जो उनके शहीद हुए हैं या मरे हैं कि हमने तो नहीं मारे हैं, हमने तो मजम्मत की है, पाकिस्तान ने मजम्मत की है उस बात की, लेकिन उन्होंने हालांकि 400 किलोमीटर है, वो कोई बॉर्डर के ऊपर नहीं है जो हुआ दहशतगर्दी का जो अमल है। और फिर खुद उनकी जो है कश्मीर के जो रेजिस्टेंस मूवमेंट है वो खुद क्लेम करते हैं, जिनका पाकिस्तान के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन पाकिस्तान पर जो है इल्ज़ाम लगाया जाता है। शायद ये मोहतरम नवाज शरीफ ही इसका जवाब दें कि क्या उनको बचाने के लिए वो जो है मोदी उनका दोस्त जो है वो इस किस्म की धमकियां दे रहा है, या फिर कोई और वजह है। लेकिन एक बात बड़ी बात है कि अवाम जब तक फ़ौज के पीछे न खड़ी हो वो ना हुकूमत चल सकती है और न ही दिफा उसका मजबूत हो सकता है। लतीफ़ खोसा साहब, इंडिया का, भारत का ये वतीरा है माजी में भी कि वो हमेशा से फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करता है, बेबुनियाद इल्ज़ामात पाकिस्तान पर आयद कर देता है, बगैर सबूतों के प्रोपेगेंडा किया जाता है। इस वक्त भी इंडियन मीडिया बहुत ज़्यादा प्रोपेगेंडा कर रहा है पाकिस्तान के खिलाफ, और जो सिंध तास मुआहदा है उसको भी बजाते खुद उन्होंने अपनी तरफ से मुअत्तल कर लिया कि जो शिक 4 है उसमें बाकायदा तौर पर कहा गया है कि कोई भी फरीक अपने तौर पर उसको ख़त्म नहीं कर सकता। तो इसके किस तरीके से पाकिस्तान इसको टेकअप करेगा इंटरनेशनल कोर्ट? देखें, पाकिस्तान को ये इनको फौरी चाहिए कि इमरान खान को ये जो है रिलीज़ करें, फौरी चाहिए कि इमरान खान को जो है ये मीटिंग जो हो रही है सिक्योरिटी काउंसिल की इनकी उसमें शामिल करें, क्योंकि इमरान खान की आवाज़ ही इसको कौम को मुत्तहिद कर सकती है। देखें, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन जो उन्होंने किया है, पहले भी किया था पुलवामा पर,
اب بھی وہ فالس فلیگ آپریشن ہے یا واقعی جو ہے کشمیری ریزسٹنس. اگر آپ کشمیر کو جو ہے مسلم آبادی سے محروم کرنے کے لیے اگر آپ وہاں سے لا کر جو ہے ہندو کو آباد کریں گے جس طرح سے آباد کیا جا رہا ہے تاکہ کشمیر کی ڈیموگرافی کو تبدیل کیا جا سکے, اور وہ جو ہے ظاہر ہے وہاں ریزسٹنس تو ہوگی, اور ان کی جو انڈیجنس ریزسٹنس موومنٹ ہے اگر وہ کلیم کرتی ہے کہ ہم نے جو ہے یہ کیا ہے تو پھر پاکستان کا تو اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. سو اگر آپ نے یہ اس کو کرنا ہے اور ایک بہانہ بنا کر ہمارے ہی اوپر ہر چیز جو ہے چینک بھی وہاں ماری جائے تو وہ پاکستان کو جو ہے الزام دیتے ہیں دھرتے ہیں, اس میں اور بھی زیادہ ضروری ہے کہ پاکستان کی عوام اور پاکستان کی فوج کے درمیان کوئی خلیج نہ ہو. اسی لیے ہم کہتے ہیں آئین کی پاسداری عملداری کیجیے گا, کیونکہ عمرانی معاہدے کے ذریعے ہی ہماری فوج ہے. خان صاحب نے بار بار کہا ہے فوج بھی میری ہے, ملک بھی میرا ہے, اس لیے فوج اور ملک کو اکٹھے کرنے کے لیے عمران خان کو مخلصی دینا پڑے گی. صاحب اگر بھارت کسی بھی جارحیت کا مظاہرہ اگر کرتا ہے تو اس سے خطے پر کیا اثرات مرتب ہو اس سکتے ہیں؟ سے دیکھیں خوفناک اثرات ہیں. ایک بات تو یہ ہے کہ اگلی جنگ ہوگی ہی پانیوں پر, یہ ساری دنیا جانتی ہے کہ یہ جو ہے اس کی پیشین گوئی کی گئی ہے, اور یہ پانی جو ہمارا ہے سندھ طاس معاہدہ 1960 سے جو چلا آ رہا ہے اس کی خلاف ورزی ہے. اور بدقسمتی یہ ہے کہ جو طاقتور ملک ہیں, چاہے اسرائیل کے خلاف جتنی بھی یونائٹڈ نیشنز کی جو ہماری انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہے اس نے جتنے بھی فیصلے دیے ہیں انہوں نے ہوا میں بکھیر کے پھینکے ہیں, اور جو یونائٹڈ نیشنز نے بھی جتنی دفعہ بھی کنڈیم کیا ہے سیکیورٹی کونسل اس کو جو ہے ویٹو کر دیتی ہے. تو جو طاقتور ہے بدقسمتی سے اب بھارت اتنا طاقتور ہو چکا ہے کہ آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے مڈل ایسٹ میں اور سعودی عرب میں جو ہے مودی کا استقبال کیا گیا ہے. یہاں تو خبریں نہیں آنے دیتے ہیں, لیکن اگر آپ دیکھیں تو ہمارا وزیر اعظم جاتا ہے تو اس کو کوئی معمولی کوئی بیوروکریٹ لینے کے لیے آ جاتا ہے, اور مودی صاحب جب جاتے ہیں تو اس کو ہوا میں ہی اس کے ساتھ جو ہے جس طریقے سے پروٹوکول ملتا ہے وہ دنیا میں کسی کو اور نہیں ملا ہے. تو ہندوستان چونکہ ایک ہیوی ویٹ اس وقت کنٹری ہے دنیا میں اور معاشی طور پر بھی بہت مضبوط ہو گیا ہے, تو اس لیے ہماری جو ہے آواز اتنی مؤثر نہیں ہوگی جب تک پاکستان کی قوم متحد نہیں ہوگی, اور متحد تبھی ہوگی جب آپ عمران خان کو مخلصی دیں گے, اس لیے کہ عمران خان پاکستان کے عوام کی دلوں کی دھڑکن ہے اور وہی اس کو متحد کر سکتا ہے. اسی سے میں سمجھتا ہوں فوج نہیں لڑا کرتی ہے اکیلی کبھی فوج نہیں لڑا کرتی ہے جب تک اس کے پیچھے عوام نہ ہو. کھوسا صاحب انڈین میڈیا کہہ رہا ہے کہ پاکستان بھیکاری ہے, شہباز شریف کے بیانات چلا رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں بھیکاری کبھی جنگ نہیں لڑ سکتے. یہ تو میں کہتا ہوں کر گئی مجھ کو کلندر کی یہ بات, تو جھکا جب غیر کے آگے نہ تن تیرا نہ من تیرا. یہ کس بات پر فخر کرتا ہے یہ شہباز شریف, یہ جو جعلی وزیر اعظم بیٹھا ہوا ہے کہ ادھر سے بھی آ رہا ہے ادھر سے بھی آ رہا ہے ادھر سے بھی آ رہا ہے. ارے دھیلا نہیں آ رہا, تمہاری حال اوقات یہ ہے 75,000 ارب روپیہ 75,000 ارب روپے کا پاکستان مقروض ہو چکا ہے اس وقت.